अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का ये प्रोग्राम हकीम अजमल खां साहब की चलाई हुई तहरीक का एक हिस्सा है। वो एक ऐसी मुकम्मल शख्सियत थे जो न सिर्फ एक बहुत बड़े हकीम थे, बल्कि एक इंटेलेक्चुअल, एजुकेशनिस्ट और एक पॉलिटिकल लीडर भी थे। उनकी तहरीक का एक मिशन था कि हिंदू व मुसलमान हमेशा एक साथ मोहब्बत व भाईचारे के साथ रहें, जो कि आज के वक्त की बेइंतहा जरूरत है। इसी सोच के मद्देनजर उन्होंने दिल्ली में आयुर्वेदिक एंड यूनानी तिब्बिया कॉलेज की बुनियाद रखी। उसी अजीम शख्सियत की यौम पैदाइश पर हर साल 11 फरवरी को हम यूनानी डे मनाते हैं, और इसी मुहिम के तहत यूनानी ग्लोबली अपना काम कर रही है, जिसकी मैं को फाउंडर हूँ। हमारी इस तंजीम का मकसद है कि इस अजीम इल्म तिब को हम सारी दुनिया तक पहुंचाएं, जिससे न सिर्फ हिंदुस्तान के लोग बल्कि बाकी दुनिया के लोग भी मुस्तफीद हो सके। जहां तक बीमारी का सवाल है, बीमारी उस वक्त से हमारे साथ है जब से जमीन पर इंसान का वजूद है, लेकिन इंसान हमेशा बीमारी पर काबू पाने, उसके असरात को कम करने या अगर मुमकिन हो तो बिल्कुल खत्म करने की जद्दोजहद में मसरूफ रहा है। बेहतर जिंदगी के तकाजों में तिब्बी सहूलियात को अवलीन अहमियत हासिल है। सेहत एक नेमत है, इसकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। इसकी अहमियत का अंदाजा हमें कुरान और हदीस की रूह से भी हो सकता है। हमारे मजहब में खाने पीने, सोने जागने और जिंदगी गुजारने के जो उसूल बताए गए हैं, अगर हम सिर्फ उन्हीं पर सख्ती से अमल करें तो हम बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। मसलन बहुत भूख लगने पर खाना और थोड़ी भूख रहते ही उठ जाना, ग़िज़ा को खूब चबा कर खाना, खाने के फौरन बाद पानी ना पीना, जल्दी सोना, जल्दी जागना वगैरह। लेकिन आज बीमारियों का इस कदर गलबा है कि कोई घर ऐसा नहीं है जहां कोई मरीज ना हो। वजह यह है कि जहां हमने हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के उसूलों को छोड़ दिया है, वहीं इलाज के लिए हजारों साल से चली आ रही अपनी नेचुरल पैथी को भी परे कर दिया है। यूनानी तरीका इलाज कदीम जमाने से चला आ रहा एक कुदरती इलाज है, जहां हम अर्ज के बजाय मर्ज का इलाज करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि ये इलाज मर्ज को जड़ से खत्म करता है। इसकी खासियत यह है कि इसमें मरीज के मिजाज के हिसाब से उसका इलाज किया जाता है। एक ही दवा किसी को बहुत फायदा करती है तो दूसरे मिजाज वाले शख्स को वो फायदा नहीं पहुंचाता। इसीलिए हमेशा किसी अच्छे हकीम या मुआलिज से मशवरा करके ही दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। इधर 100 साल के अंदर अंदर एक जबरदस्त तहरीक चली, जिसके तहत बहुत तेजी से लोग एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन की तरफ लाए गए। चूंकि चेंज एक ऐसा लफ्ज है जो हर जमाने के लोगों को मुतासिर करता रहा है, लेकिन आज एक बार फिर मगरिब की तरफ से चेंज की बात हो रही है। नाम कुछ भी हो, लेकिन एक बार फिर लोग नेचुरल पैथी की तरफ पलट रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि एलोपैथिक मेडिसिन फास्ट एक्टिंग मेडिसिन होती हैं, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों ने खुद इसका मुशाहिदा किया है कि इसके साइड इफेक्ट्स बहुत हैं। इमरजेंसी केस में यकीनन ये ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है, मगर जहां आपके पास वक्त है, वहां आपकी कोशिश होनी चाहिए कि कुदरती तरीका यानी यूनानी पैथी से ही इलाज कराएं। जब आप इस तरीके को अपनाएंगे तो आप खुद इसके हैरत अंगेज फवायद को देखेंगे। कितनी ही बीमारियां ऐसी हैं कि उसका दूसरे सिस्टम्स में क्योर नहीं है, लेकिन यूनानी में उन अमराज का इलाज मौजूद है। चूंकि एक गायनी कैंप है, इसलिए मैं इसी की एक दो मिसालें दूंगी। आजकल यूट्राइन फाइब्रॉइड या ओवेरियन सिस्ट के केसेस बहुत मिलते हैं। इनकी वजह से यूट्रस और ओवरीज का ऑपरेशन, उनका रिमूवल ऑपरेशन के जरिए सब चीजें बहुत ही कॉमन हो चुकी हैं, लेकिन तिब्बे यूनानी में इसका इलाज है। से मरीज हैं जिनको सिर्फ दवाओं के जरिए से इन अमराज से पूरी तरह से शिफा मिल चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ हिंदुस्तान में बहुत सी बड़ी दवाओं की कंपनीज हैं जो अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ हकीम मोहसिन दहलवी साहब और उनकी टीम का, जिन्होंने इस प्रोग्राम को अंजाम देने में हमारा बहुत सपोर्ट किया है।
آج بھی یونانی سسٹم ایک کمپلیٹ میڈیکل سسٹم کے طور پر یہاں موجود ہے، کیونکہ اب دنیا پھر سے ایک بار ہربل کے نام پر نیچرل ریمیڈیز کی طرف پلٹ رہی ہے، لیکن کہیں بھی کمپلیٹ سسٹم باقی نہیں ہے۔ یہ لوگ ایک ایک پارٹ لے کر اپلائی کر رہے ہیں، کہیں صرف ہجامہ کو لے کر لے لیا گیا ہے، کہیں صرف ہربل کو لے کر علاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اس فیلڈ میں ریسرچز بھی ہو رہی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں کمپلیٹ سسٹم کے لیے دوسرے ممالک کو ہندوستان کا رخ کرنا پڑتا ہے۔ میری یہ خواہش ہے کہ یہ پیتھی کمپلیٹ سسٹم کے طور پر دیگر ممالک میں بھی پہنچے۔ اس کے لیے میں گزشتہ کچھ وقت سے کوشش بھی کر رہی ہوں۔ میں ایز اے یونانی پروموٹر دوسرے ملکوں کے طبیبوں سے رابطے میں رہتی ہوں۔ اکثر لوگ مجھ سے انڈیا کی جڑی بوٹیوں کے بارے میں معلومات کرتے ہیں۔ دیکھا جائے تو ہر ملک میں لوکل جڑی بوٹیوں سے علاج موجود ہے، مگر جو خزانہ انڈیا میں موجود ہے اس سے لوگ محروم ہیں۔ آج بھی سعودی عربیہ سے مریض انڈیا میں علاج کے لیے آتے ہیں۔ مجھ سے یہاں ریاض میں ایک صاحب ملے جن کے گھٹنے خراب ہو گئے تھے اور وہ چلنے پھرنے سے قاصر تھے۔ وہ تقریباً 2 مہینے یہاں رہ کر اپنا یونانی علاج کرا کے گئے اور الحمدللہ اب وہ بہتر طریقے سے چل پھر سکتے ہیں۔ یہاں پر میں سرکار اور پورے یونانی سسٹم کی توجہ دلانا چاہوں گی کہ چونکہ باہر کے لوگ بھی اس علاج میں انٹرسٹڈ ہیں، اس لیے ہمارے میڈیکل ٹورزم میں یونانی میڈیکل ٹورزم کو بھی ایڈ کرنا چاہیے۔ ابھی پچھلے ہفتے ہی میری ایک امریکن ہربلسٹ سے بات ہو رہی تھی۔ وہ بہت انٹرسٹڈ تھی ہمارے یونانی پیتھی کو سمجھنے میں، لیکن وہ خود کا اراؤنڈ 30 to 35 ایئرس ایکسپیرینس ہے، لیکن وہ مجھ سے انڈین سسٹم کے بارے میں جاننا چاہ رہی تھی کہ ہم لوگ یہاں پر کس طرح سے علاج کرتے ہیں۔ آپ پوچھ رہی تھی کہ کیا آپ کا سسٹم ہے، کس طرح سے کرتے ہیں، اور پوری معلومات انہوں نے مجھ سے حاصل کی۔ ابھی کووڈ کے دور میں جبکہ وہ پیک پر تھا، تب فرانس کے ایک ہربلسٹ نے مجھ سے یہاں کی جڑی بوٹیوں کے بارے میں جانکاری لی۔ سب سے ظاہر ہوتا ہے کہ باہر کے لوگ بھی اس بات سے اویئر ہیں کہ یہاں کی جڑی بوٹیوں اور یونانی دواؤں میں اثرات ہیں، یہ سب مؤثر ہیں، اور آپ لوگوں کو تو خوش ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس ایک بہت بڑی دولت ہے۔ اب میں اپنے یونانی ڈاکٹرز سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ پراؤڈلی اپنی پیتھی کو ہی پریکٹس کریں اور اپنے عمل سے خود کو ثابت کریں، کیونکہ جب تک آپ عمل سے یونانی کے بہترین اثرات کو ثابت نہیں کریں گے، آپ سرخرو نہیں ہو سکتے۔ یہاں چھوٹی چھوٹی میڈیسنز بڑے بڑے میریکلز کرتی ہیں۔ آپ نے جو علم حاصل کیا ہے اس کو عملی شکل میں لائیں اور انسانیت کو فائدہ پہنچائیں، کیونکہ علم عمل کے بغیر بیکار ہے۔ اور جب بھی میں یہ بات کسی سے کہتی ہوں مجھے یہ شعر یاد آتا ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ آخر میں تہہ دل سے ڈاکٹر سنبل کا شکریہ ادا کرتی ہوں، جنہوں نے بہت ہی کم وقت میں اور بہت ہی دل سے اس پروگرام کا انعقاد کیا۔ ساتھ ہی ڈاکٹر عارف صاحب کو بھی شکریہ کہنا چاہوں گی، جنہوں نے اس کام میں ان کا پورا ساتھ دیا۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، مولانا طاہر مدنی صاحب کا بہت بہت شکریہ، جنہوں نے اپنا بھرپور تعاون کیا، اور نہ صرف تعاون کیا بلکہ ہماری حوصلہ افزائی بھی کی۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔